दोस्तों मैं हूं अहमद इमरान खान और आप देख रहे हैं प्रोग्राम हकाइक की रोशनी में। ओवरसीज़ पाकिस्तानीज़ इस मुल्क के लिए बहुत बड़ी नेमत हैं, मगर उनके अनगिनत और आसाब शिकन मसाइल में से एक दुश्वार गुजार मसला बैंकिंग ट्रांजैक्शंस का भी रहा है। अभी कल ही की बात है कि ओवरसीज़ पाकिस्तानीज़ को अपना अकाउंट ऑपरेट करने के लिए बायोमेट्रिक वेरिफिकेशन के मरहले से गुजरना पड़ता था, जिसके लिए ओवरसीज़ पाकिस्तानी को ख़ुद बैंक जाना लाजिम था। अगर किसी वजह से कोई ना जा पाता तो उसके अकाउंट को डॉर्मेंट यानी कि गैर फाल कर दिया जाता और दोबारा अकाउंट को एक्टिव करवाने का मरहला शैतान की आंत की तरह तकलीफ दे और लंबा होता। इसके अलावा रेमिटेंसेस भेजने और रिसीव करने वालों का अमल भी कुछ आसान ना था। मौजूदा हुकूमत ने इस ज़िम्न में बज़ाहिर एक इनकलाबी कदम उठाया है। रोशन डिजिटल अकाउंट के नाम से ओवरसीज़ पाकिस्तानीज़ पाकिस्तान के 8 कमर्शियल बैंक्स में अपने अकाउंट्स खुलवा सकते हैं और ऑपरेट कर सकते हैं। आज की नशिस्त में हम यही जानेंगे कि रोशन डिजिटल अकाउंट क्या है। हमारे साथ मौजूद हैं खुर्रम अब्बास। खुर्रम, रोशन डिजिटल अकाउंट क्या है? जैसा कि नाम से ज़ाहिर है, ये डिजिटल अकाउंट है। इसके लिए किसी को भी अकाउंट ओपन करवाने या ऑपरेट करने के लिए बैंक में खुद फिज़िकली आने की ज़रूरत नहीं। जिस तरह एक आम पाकिस्तानी अपने बैंक अकाउंट को ओपन करवाने के लिए या डे टू डे ऑपरेट करने के लिए खुद उसे कई कामों के लिए बैंक में जाना होता है, मगर इस अकाउंट का बेनिफिट ये है कि एक ओवरसीज़ पाकिस्तानी किसी भी मुल्क में बैठा है, कहीं भी है, तो वो पाकिस्तान के अंदर एक अकाउंट ओपन भी कर सकता है, उसे ऑपरेट भी कर सकता है। उसके ज़रिए उसी मुल्क में बैठे हुए वो रेमिटेंस भी सेंड कर सकता है, आगे रिसीव भी हो सकती हैं। इसी तरह फ़ंड ट्रांसफ़र भी हो सकती है। इसी तरह एक डेबिट कार्ड, क्रेडिट कार्ड और वर्चुअल कार्ड्स, और इसके अलावा चेकबुक भी इशू हो सकती है। एक वेब पोर्टल उसे दे दिया जाएगा। अब तो मोबाइल ऐप की पर भी काम हो रहा है, वो भी जल्द मुयस्सर आ जाएगी। तो वेब पोर्टल या मोबाइल ऐप को तसर्रुफ़ में लाते हुए वो उन्हीं के ज़रिए उसी मुल्क में बैठे हुए अपना अकाउंट ओपन भी करवा सकता है बाय फॉलोइंग सर्टन प्रोसीजर्स, और उसे ऑपरेट भी कर सकता है। क्या इस अकाउंट के ज़रिए ओवरसीज़ पाकिस्तानीज़ बाहर रहते हुए भी पाकिस्तान में डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं? जी बिल्कुल, डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट्स भी कर सकते हैं। रियल एस्टेट, स्टॉक मार्केट और गवर्नमेंट के ट्रेजरी बिल्स में बिल्कुल इन्वेस्टमेंट्स भी कर सकते हैं। अगर इन इन्वेस्टमेंट से मुनाफा होता है तो क्या ओवरसीज़ पाकिस्तानीज़ मुनाफे की इस रकम को रीपैट्रिएट भी कर सकते हैं? जी बिल्कुल, बल्कि फुल रीपैट्रिएशन की इजाज़त है। अगर वो कोई अमाउंट को कुछ इन्वेस्टमेंट करते हैं पाकिस्तान में, वहाँ से प्रॉफिट आता है, तो वो अपनी इन्वेस्टेड अमाउंट और प्रॉफिट दोनों को रीपैट्रिएट भी कर सकते हैं। बल्कि ना सिर्फ ये, इसके साथ साथ उन्हें ये भी इजाज़त है कि वो रियल टाइम ऑनलाइन कन्वर्शन भी कर सकते हैं फ्रॉम फॉरेन करेंसी इनटू पाक रुपीज़ एंड वाइस वर्सा। वो पाक रुपीज़ से फॉरेन करेंसी में कन्वर्ट कर सकते हैं, फॉरेन करेंसी से पाक रुपीज़ में कन्वर्ट कर सकते हैं। तो ये एक बहुत बड़ी सहूलत है जो उन्हें मुयस्सर है और रीपैट्रिएशन के लिए उनके ये बड़े काम आती है। रोशन डिजिटल अकाउंट के बारे में हमने बात की, लेकिन आपकी नज़र में रोशन डिजिटल अकाउंट के अंदर क्या नकाइस हैं? मेरे ख़्याल के मुताबिक इसमें 2 मसले हैं। सबसे पहला मसला ये है कि अगर एक ओवरसीज़ पाकिस्तानी को अपने अकाउंट से मुतल्लिक अपने उस बैंक के साथ कोई डिस्प्यूट हो जाता है, तो वो कहाँ डिस्प्यूट को रिज़ॉल्व करेगा जाके? इन्होंने एक ग्रीवेंस कमिश्नर सेल के नाम से फेडरल ओम्बड्समैन ऑफिस के तहत एक इदारा कायम किया है, मगर मैं नहीं समझता ये इदारा इट इज़ फार फ्रॉम बीइंग इफ़ेक्टिव। ये इफ़ेक्टिव और स्पीडी रिलीफ नहीं दे पाएगा। ओम्बड्समैन तो उस तरह का रिलीफ नहीं दे पाता जिस तरह के एक जुडिशल इदारा हो तो वो देता है। वैसे एक बैंकिंग कोर्ट्स भी अवेलेबल हैं, लेकिन बैंकिंग कोर्ट्स की जुरिसडिक्शन से जो अकाउंट्स से मुतल्लिक मामलात हैं वो एक्सक्लूड कर दिए गए हुए हैं। तो इसलिए अगर मैं प्रैक्टिकली देखूं तो ओवरसीज़ पाकिस्तानी को अगर कोई प्रॉब्लम या ग्रीवेंस पैदा होती है अपनी बैंक के ख़िलाफ़, तो उसके पास डिस्प्यूट रेजोल्यूशन मैकेनिज़्म स्पीडी और इफ़ेक्टिव नहीं है। इसमें दूसरा मसला ये है कि सिस्टम गारंटी कोई नहीं है। देखें 1998 में जब पाकिस्तान ने न्यूक्लियर टेस्ट एक्सप्लोजन्स की थी और दुनिया ने इस पर पाबंदियाँ, दुनिया ने पाकिस्तान पर इकोनॉमिक सैंक्शंस लगाई थी,
تو اس وقت کی حکومت پاکستان نے فوری طور پر فورن کرنسی اکاؤنٹس کو فریز کر دیا تھا، اگر وہ چاہتی تھی کہ زر مبادلہ پاکستان سے آؤٹ فلو نہ کر جائے۔ تو آپ یہ دیکھیں کہ روشن ڈیجیٹل اکاؤنٹ کی سہولت ایک ایسی ہے جس میں ان کو نہ صرف ریئل ٹائم آن لائن کنورشن کی سہولت موجود ہے، ریپیٹریشن کی سہولت موجود ہے، بلکہ فورن کرنسی اکاؤنٹ کھولا جا سکتا ہے روشن ڈیجیٹل اکاؤنٹ میں۔ تو یہ اتنی بڑی اور اہم ترین سہولتیں ہیں کہ جس میں اگر کل کو حکومت پاکستان کو کوئی ڈر ہو گیا کہ ہم نے زر مبادلہ کی آؤٹ فلو کو روکنا ہے تو وہ پھر کہیں ایسا اقدام نہ اٹھائے، کیا گارنٹی ہے؟ تو میں سمجھتا ہوں کہ حکومت پاکستان کو کم از کم بھی ایک لا پاس کرنا چاہیے، ایک لیجسلیٹو انسٹرومنٹ ہونا چاہیے جو اوورسیز پاکستانیز کو یہ گارنٹی دیتا ہو کہ کوئی بھی ایسی ایونچویلٹی ہوتی ہے تو ان کو ان کے اکاؤنٹس کے ساتھ چھیڑ چھاڑ نہیں کی جائے گی۔ آج کی نشست کا آخری سوال میرا یہ ہے کہ دنیا کو ڈیجیٹلائز ہوئے 2 دہائیوں سے زیادہ کا وقت گزر چکا ہے، پاکستان کی جو ماضی کی حکومتیں ہیں انہوں نے اس سلسلے میں اس ضمن میں کوئی قدم نہیں اٹھایا، موجودہ حکومت نے یہ قدم اٹھایا ہے، کیا اس اٹھائے ہوئے قدم کو ہم کارنامہ بھی حکومت کا سمجھ سکتے ہیں؟ اس کا جواب یس بھی ہے اور نو بھی۔ یس اس لیے کہ یس یہ کارنامہ تو ہے، مگر نو بھی ہے، وہ اس لیے کہ یہ حکومت پاکستان نے اپنے ہی فائدے کے لیے کیا ہے۔ آپ یہ دیکھیں کہ اس وقت حکومت پاکستان فائنانس ہنگری ہوئی ہے۔ پاکستان کی ریاست کی اکانومی اور اس کا فائنانس اس وقت یوں سمجھیے کہ آئی سی یو میں ہے، ان کو ہر جگہ سے فائنانس چاہیے۔ خود وزیر اعظم پاکستان نے روشن ڈیجیٹل اکاؤنٹ کی اوپننگ سرمنی کے دوران یہ خود فرمایا ہے کہ ہمیں راوی سٹی پروجیکٹ اور محمد ڈیم جیسے پروجیکٹس میں اوورسیز پاکستانیز کا جو انویسٹمنٹ کا ایونیو ہے اس سے مکمل استفادہ کرنا ہے، تو اس کے لیے یہ کام کیے جا رہے ہیں۔ تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ حکومت پاکستان کے اپنے ہی فائدے کے لیے انہوں نے کیا ہے، نہ کہ انہیں سہولت دینے کے لیے سے، وگرنہ آپ یہ دیکھیے اوورسیز پاکستانیز کے تو بیش بہا مسائل ہیں، گورنمنٹ نے آج تک وہ کیوں نہیں حل کیے؟ ایمبیسی کے آفیسرز آج بھی اوورسیز پاکستانیز کے ساتھ کلونیل آفیسرز بیوروکریٹس جیسا بیہیویئر کرتے ہیں، ایسا امپیریٹو بیہیویئر ہے کہ وہ تو وہاں نہ کوئی پولائٹنس ہے، نہ کوئی سافٹنس ہے، نہ کوئی کلچر ہے، ایک تہمکانہ رویہ ہے۔ تو آدھے گھنٹے کا کام ہوتا ہے اور 3 دن وہ نہیں کرتے، اور ایک پیٹی سے ویریفیکیشن جیسے کام کے لیے بھی انہیں سینکڑوں کلومیٹر سے کئی دفعہ سفر کر کے کیپٹل سٹیز میں آنا پڑتا ہے۔ ان سے تو یہ نہیں ہو سکا کہ یہ چھوٹے آفیسز، ایمبیسی کے چھوٹے آفیسز چھوٹے سٹیز میں قائم کر دیں تاکہ اوورسیز پاکستانیز کو ان کے ڈور سٹیپ کے اوپر ایسی چھوٹی سروسز تو میسر آ جائیں، یہ تو یہ تک نہیں کر سکے۔ تو اوورسیز پاکستانیز کے ساتھ اس کے علاوہ آپ دیکھیں کہ ہمارے ملک میں جو انہوں نے پہلے انویسٹمنٹس کی ہیں ان کے ساتھ جو فراڈز ہوئے ہیں، جو کہ آئے دن آپ کو اخباروں میں ملتے رہتے ہیں، ایک بھی پاکستانی کو آج تک اس کا پیسہ واپس ملا؟ اگر کسی ہاؤسنگ سوسائٹی نے اس کا پیسہ یا کسی لینڈ گریبر نے اس کا پیسہ لوٹ لیا ہے تو اس کو آج تک پیسہ ملا؟ اوورسیز پاکستانیز کے لیے الگ سے سول کورٹس میں کورٹس قائم کی گئیں، وہاں بھی سالوں ہی لگ رہے ہیں۔ پروسیجر میں کوئی تھوڑا سا فرق یہ آیا ہے کہ ویڈیو ٹرائل ہوتا ہے، لیکن عرصہ اتنا ہی لگ جاتا ہے۔ تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ اوورسیز پاکستانیز کے لیے جتنے سہولتیں انہیں فراہم کرنی تھی وہ تو کی نہیں، تو صرف یہ روشن ڈیجیٹل اکاؤنٹ کی سہولت کیوں کہ بھائی یہ گورنمنٹ نے ان کی فلاح اور ان کو سہولت پہنچانے کی نیت سے نہیں کیا، گورنمنٹ نے اپنے ہی فائدے کے لیے یہ کیا ہے۔ تو لہٰذا اگر میں کہوں کہ یہ کارنامہ نہیں ہے تو یہ بھی بات سچ ہوگی۔ اگر حکومت پاکستان کی نیت میں ان کے مسائل حل کرنا ہے تو اب تک کب کے یہ مسائل سارے کے سارے حل ہو چکے ہوتے، ہم نئی سے نئی سہولیات انہیں دے رہے ہوتے۔ میں سمجھتا ہوں اوورسیز پاکستانیز کا جتنا حق ہے اس کا 5واں حصہ بھی انہیں نہیں دیا گیا۔ خرم آپ کا بہت شکریہ۔ صرف پچھلے 3 سالوں میں اوورسیز پاکستانیز نے فارن ریمیٹنسز کی صورت پاکستان میں اوسطاً ہر سال $22 ارب بھیجا ہے،
یہ 22 ارب ڈالر 5 سے 6 کروڑ پاکستانیوں کی جیبوں میں گیا، جہاں سے یہ پاکستان کی مارکیٹس اور اکانومی کے اندر خون زر بن کے دوڑا، جس سے حکومت نے ایک بار پھر معاشی فائدہ اٹھایا۔ بات صرف یہیں پہ نہیں رکتی، اس ملک کے سامنے جب بھی کوئی قومی مصیبت آئی تو یہی اوورسیز پاکستانیز مکمل فیاضی کے ساتھ پاکستان کو مالی امداد بھی دیتے ہیں۔ اوورسیز پاکستانیز پاکستان کے لیے ہر حال میں ہر صورت نعمت ہی نعمت ہے، لیکن افسوس کہ ہم اس نعمت کو اس کی اہمیت کے مطابق سہولیات مہیا نہیں کر سکے۔ احمد عمران خان کو اجازت دیجیے، خدا حافظ۔